बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा तालिबात, आपको इल्म है कि अभी इससे पहले वाला जो लेक्चर था वो ख्वाजा हैदर अली आतिश की गज़ल नंबर 1 हमने पढ़ी थी। अभी हम अपना वक्त ज़ाया किए बगैर गज़ल नंबर 2 की तरफ चलते हैं। गज़ल नंबर 2 का जो मौजू है वो गज़ल नंबर 1 के मौजू से बिल्कुल अलग है। ये दोनों मौजू जो हैं वो ख्वाजा हैदर अली आतिश के कमाल जो मुतज़ाद मौज़ूआत हैं उनका कमाल बयान कर रहे हैं कि ये किस तरह से अगर हुस्न इश्क की बात करते हैं, इश्क मजाजी की बात करते हैं, तो वो किस तरह से उसको बयान किया है उन्होंने। और अब यहाँ पे ये आते हैं तो एक रूहानी मौजू है, तो उसका बयान किस तरह से है। तो आइए हम जब गज़ल पढ़ेंगे तो हम उसकी एक एक शेर की तरफ बहुत अच्छी तरह से उसकी वजाहत करते हैं। गज़ल नंबर 2। हवाए दौर मए खुशगवार राह में है, खिज़ां चमन से है जाती बहार राह में है। यहाँ पे जो मायने आ रहे हैं, हवाए दौर मए खुशगवार, हवाए दौर यानी कि नशीली हवाएं, ऐसी हवाएं कि जो जिनमें नशा हो। दौर जो है वो गुजरता हुआ, गर्दिश ज़माने का जिक्र है यहाँ पे। राह में है, अभी आ रही हैं, उनकी उम्मीद है, वो राह में है। अच्छा जी, खिज़ां चमन से है जाती, खिज़ां यानी कि ऐसा मौसम कि जिसमें कोई अच्छा ज़माना नहीं था, वो अब जा रहा है और एक अच्छा वक्त आने की उम्मीद है, उसकी नवीद सुनाई जा रही है। अच्छा जी, ये जो है वो शेर जो है उसका फ़नी उसूल ये है कि ये मतला है, और शेर में शायर जो है वो ये बयान कर रहे हैं, एक उम्मीद का सिलसिला है इसके अंदर, एक उम्मीद की रोशनी है इसके अंदर कि जो भी बुरा वक्त था वो अब जा रहा है, अब नया वक्त आ रहा है। यहाँ पे हम इसको अगर इस तरह से समझें कि लोग आते हैं दुनिया में, अपना काम करते हैं, उम्र पूरी करते हैं और फिर चले जाते हैं, यानी कि नई नस्ल की तरफ इशारा है कि जो लोग अब इस वक्त जो लोग काम कर रहे हैं वो जब बुढ़ापे की तरफ जाएंगे और वो एक तरह से अपने कामों से दस्तबरदार हो जाएंगे, वो थक जाएंगे जिस वक्त, तो फिर उनके पीछे जो नस्ल चल रही है फिर वो बागडोर संभाल लेगी। तो हमें इस वक्त अपने काम तो करने ही चाहिए, बल्कि हमें अपना जो नई आने वाली नस्ल है उसकी तरबियत भी करनी चाहिए, उसको भी इस काबिल करना चाहिए कि जब नया दौर आए, जब हम थक जाएं और हमारी जो जिम्मेदारियां हैं वो हमारी नस्ल संभाले, तो वो इस काबिल हो कि वो उस काम को बहुत खुश उसलूबी के साथ अंजाम दे। ये एक उम्मीद भी है और ये एक पैगाम भी है, एक मैसेज भी है कि आपको अपनी नस्ल को भी इस काबिल करना है कि वो जिस वक्त आपकी जिम्मेदारियां संभालें तो वो इस काबिल हों और वो आपसे बेहतर काम कर सके। दूसरी चीज़ ये यहाँ पे ये भी चीज़ है कि जब इंसान अपनी ज़िंदगी गुजार लेता है, एक मौत का, एक आखिरत, सफ़र आखिरत का भी कई तरफ भी इशारा है कि आपने इस ज़िंदगी का सफ़र करना है और आपने चले जाना है, फिर पीछे आने वालों ने भी वही उसी प्रोसेस पे अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। ये एक अमल है, एक तरीका है जिसके ऊपर सब ने गुजर के जाना है। तो जब आप आते हैं, आप बाहर के मौसम में आते हैं, आपके ऊपर भी जवानी आती है, फिर उसके बाद आप अपना फ़राइज़ अंजाम देते हैं, बुढ़ापे की तरफ जाते हैं और फिर सफ़र आखिरत की तरफ आपका रुख होता है और आप वहाँ उस तरफ चले जाते हैं। खिज़ां चमन से जाती अपने आप की तरफ है कि जब इंसान बूढ़ा हो जाता है, खिज़ां की मानिंद कुछ देने के लायक नहीं होता, तो फिर उसका अगले सफ़र की तरफ, उसकी हमेशा के सफ़र की तरफ वो रवाना हो जाता है और बहार यानी कि नई नस्ल वो फिर उसकी जगह ले लेती है। ये एक दुनिया का सिलसिला है जो कि बड़ी खूबसूरती के साथ बयान किया है। अगले शेर की तरफ आते हैं। अदम की के कूच की लाजिम है फिक्र हस्ती में, न कोई शहर न कोई दयार राह में। अदम कहते हैं जो कि नज़र गायब हो, गैर मौजूदगी हो जिसकी, जो चीज़ हाजिर ना हो, अदम है जो चीज़ देखी ना हो, जो उस वक्त मौजूद ना हो। कूच यानी कि उस तरफ का सफ़र करना, उस तरफ का रुख करना। अदम अदम वो जब चीज़ है जो कि हमें आखिरत का सफ़र लेना है, ठीक है, वो चीज़ हमने मौत के बाद का वक्त देखा ही नहीं, हमें पता ही नहीं है, तो वो चीज़ गायब है, लेकिन हमें पता है कि है और हमारा ईमान है कि हमें करना है। हमेशा की ज़िंदगी की तरफ हम बढ़ रहे हैं।
ہم ابھی بھی جو ہم اپنی زندگی کی حالت میں ہیں، ہم اپنے کام کر رہے ہیں، لیکن ہمارا سفر تو وہی ہے، ہماری منزل تو وہی ہے، ہم جا تو ادھر ہی رہے ہیں۔ تو عدم کے کوچ کی لازم ہے فکر ہستی میں۔ آج ہم اپنے کاموں میں اگر اس فکر کو بھی شامل کر لیں، آخرت کی فکر کو بھی شامل کر لیں، اور اپنے کام اس حساب سے کر لیں کہ جن کاموں میں ہمیں ثواب ہے، جن کاموں کا ہمیں حکم دیا گیا ہے، جو اللہ کی رضا کے کام ہیں، ہم انہیں شامل کر لیں، تو ہم اپنا وہ سفر بہتر کر سکتے ہیں۔ ہم یہ کام تو کر ہی رہے ہیں، دنیاوی کام جو ہمیں کرنے ہیں، لیکن ہم اپنے آخرت کی حوالے سے اگر ان کاموں کو کریں گے تو وہ ہمارے لیے زیادہ فائدے مند ہوگا۔ جہاں اچھا وہ سفر کون سا ہے، موت کے بعد کا سفر کون سا ہے کہ نہ کوئی شہر نہ کوئی دیار راہ میں ہے۔ کوئی دیار یعنی آبادی، تو بستی یا آبادی، کہ جہاں پہ کوئی شہر نہیں پڑے گا، جہاں پہ کوئی بستی، رکنے کا، ٹھہرنے کا، مسافر کی طرح آپ وہاں کا سفر کریں گے، لیکن آپ کو پڑاؤ کوئی نہیں ہے۔ آپ دنیا میں آئے تھے، بس یہی آپ کا پڑاؤ تھا۔ اب آپ کو جو سفر مل رہا ہے وہاں کوئی پڑاؤ نہیں ہے، پڑاؤ ہے تو اب ہمیشہ کا پڑاؤ ہوگا، جنت یا دوزخ، جو بھی آپ کے اعمال کا نتیجہ ہوگا انشاءاللہ سب کو اللہ تعالیٰ بہتر ہی آخرت میں اس کا پھل دے گا۔ تو دعا یہی کرنی چاہیے کہ سب کے ساتھ بہتر ہو، سب ہی جنت کے حقدار ہو، تو اور کوشش کرنی چاہیے دنیا میں۔ یہی چیز شاعر کہتے ہیں کہ دنیا کو اپنی آخرت کی بھلائی کا ذریعہ سمجھیں، اور یہاں پہ ایسے کام کریں، کیونکہ جس سفر پہ ہم جائیں گے وہاں پہ پھر کوئی کام ہمارا شمار نہیں ہوگا۔ پڑاؤ ملنا یا آبادی یا بستی ملنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں رہیں اور پھر وہاں کی نیکی اور وہاں کا عمل نامہ ہمارا تیار ہو، اور پھر ہم وہاں پہ ہم بہتر کر سکیں، ایسا کچھ نہیں ہوگا، بلکہ جو کچھ بھی ہے، جو کچھ بھی کمایا ہے وہ یہی کمایا ہے، اور پھر یہی آخرت میں دکھانا ہوگا۔ بیچ میں ہمیں کوئی پڑاؤ، کوئی سفر، کوئی ہمیں اچھا یا برا کرنے کا کوئی موقع نہیں ملے گا۔ اب جائیں گے تو ہم آخرت میں ہی جائیں گے۔ سمند عمر کو اللہ رے شوق آسائش، عنان گستاو بے اختیار راہ میں ہے۔ سمند کہتے ہیں تیز بھاگنے والے گھوڑے کو، عمر کا تیز ترین بھاگنے والا گھوڑا، یعنی عمر اس تیزی سے بھاگ رہی ہے جیسے گھوڑا، تیز رفتار گھوڑا بھاگتا ہے۔ بات سمجھ میں آئی کہ ہماری عمر جو گزر رہی ہے، ہم جس تیزی سے اپنی موت کی طرف بڑھ رہے ہیں، اس تیزی کی مثال انہوں نے اس تیز بھاگنے والے گھوڑے سے دی ہے۔ اچھا جی، اللہ رے شوق ایسا یعنی کہ اس دنیا کی رنگینیوں میں پڑا ہوا ہے۔ ہماری عمر جو ہے وہ اس دنیا کی رنگینیوں میں پڑی ہوئی ہے۔ عمر کا یہ تیز ترین بھاگنے والا گھوڑا جو ہے، یہ دنیا کی رنگینیوں میں پڑا ہوا ہے۔ اس کو شوق جو ہے وہ آسائش کا ہے، آرائش کا ہے۔ یہ دنیا کی رنگینیوں میں پڑا ہوا ہے۔ آنکھیں کھولو اور دیکھو کہ یہ سب فضول ہے، بلکہ آخرت آپ کے لیے انتظار میں ہے۔ عنان گستاو بے اختیار راہ میں ہے۔ اچھا، عنان جو ہے وہ باغوں کو کہتے ہیں، لگام، گھوڑے کی جو لگام ہوتی ہے وہ اس کو کہتے ہیں۔ اچھا، یا ایگو، انسان کی انا سے اس کو تشبیہ دی گئی ہے۔ گستاو بے اختیار راہ میں، اچھا جی، جو گستا جو ہے نا وہ بوسیدہ اور کمزور، ٹھیک ہے، جو باغیں ہیں، گھوڑے کی جو لگام ہے وہ بہت ہی کمزور ہیں۔ اب یہاں پہ انہوں نے جو گھوڑے کی لگاموں سے عمر کا گھوڑا جو ہے اس کو انہوں نے تیز ترین گھوڑے کو عمر سے تشبیہ دی، اور جو اس کی باغیں ہیں وہ انسان کا اخلاق، اس کے بیہیویئر، اس کا ایگو، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہیں جو اس کو روکتی ہیں، جو اس کو دنیا میں بہتر معاملات کرنے کے لیے کہتی ہیں۔ اب یہ چیزیں جو ہے یہ کمزور ہو گئی ہیں۔ اب اتنی تیزی سے گھوڑا اگر دوڑ رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ پھر اس کا جو یہ لگام ہے، یہ جو باغیں ہیں یہ ٹوٹ جائیں، کمزور ہیں، تو چال دھیمی رکھو، دنیا کی آسائش میں کم پڑو، اپنی چال کو تھوڑا بہتر ایسے رکھو کہ اگر تمہیں رکنا بھی پڑے تو پھر تمہیں قابو کرنا مشکل نہ ہو۔ ایسا نہ ہو، اتنی رفتار تیز نہ کرو کہ تمہارا قابو میں آنا مشکل ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اگلی